नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास खबरें में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद इस्माइल ज़बीउल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आज दुनिया सिर्फ दो अफराद की वजह से बेचैनी का शिकार है, अफरा तफरी का शिकार है, कीमतों में इजाफे का शिकार है, तबाही और बर्बादी का शिकार है। और ये दो अफराद है कि सारी दुनिया में दहशत मचाए हुए हैं। और अफसोस की बात यह है कि इस कदर दहशत मचाने के बावजूद उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती। अक़वाम मुत्तहिदा जैसा इदारा भी ऐसा लगता है गैर कारकर्द होकर रह गया है और उसकी तहलील ही तमाम मसाइल का हल महसूस होता है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक इन दो अफराद का सवाल है और इंसानों में इनका शुमार किया जा रहा है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि नहीं किया जाना चाहिए। इसलिए कि अगर आप देखेंगे कि जो लोग इंसानियत को नुकसान पहुँचाते हैं, मासूम व बेकसूर ख़वातीन और बच्चों को कत्ल आम करते हैं, तो फिर क्या वो इंसान हो सकते हैं? ये इसका जवाब हम नहीं, आप देंगे। और आपसे हम ये सवाल कर रहे हैं। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि 7 अक्टूबर 2023 से लेकर आज की तारीख तक 80,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को कत्ल किया गया, जिसमें ख़वातीन और बच्चों की अक्सरियत थी। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि ईरान पर हमला किया गया। ईरान में पहला जो हमला ये अमेरिका और इसराइल ने किया, वो बच्चियों के स्कूल को निशाना बनाया गया उसके हमले के ज़रिए। तो बहरहाल 160 से ज़ायद बच्चों ने जाम शहादत नोश किया। अगर असातिज़ा को मिला लें तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये दो लोग कौन हैं। एक तो आपको बता दूं कि गजा का खसाई है नेतन्याहू, और दूसरा उसकी तायद और हिमायत करने वाला अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है। आप अंदाज़ा कीजिए कि डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की वजह से आज सारी दुनिया में बदअमनी फैली हुई है। तेल की कीमतों में इजाफा हुआ है, कभी तेल की कीमतें कम हो रही हैं तो कभी बुलंदी पर पहुंच रही हैं। तो ऐसे में आपको बता दूं, आबनाए हुर्मुज़ ईरान का उस पर सबसे ज़्यादा हक़ है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अमेरिका ने आबनाए हुर्मुज़ नहीं बल्कि तमाम यानी पानियों की अमेरिका ने नाकाबंदी कर दी है ईरान के खिलाफ। और ईरान ने पहले तो आबनाए हुर्मुज़ को पूरी तरह खोल दिया था, और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जिनके जहनी तवाज़ुन के बारे में कई मरतबा शुक्र व शुबात का इजहार किया, उन्होंने ईरान की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ को खोल देने की तारीफ़ की और ईरान का शुक्रिया अदा किया। और साथ ही यही कहा कि नाकाबंदी का सिलसिला जारी रहेगा। आप अंदाज़ा कीजिए कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ को आपके लिए मुकम्मल तौर पर खोल रहा है और आप नाकाबंदी जारी रखने की बात कर रहे हैं। तो क्या एक नॉर्मल इंसान इस तरह की बात कर सकता है? एक आम इंसान इस तरह की बात कर सकता है? हरगिज़ नहीं कर सकता। और क्यों नहीं कर सकता, ये सवाल करेंगे हम इस्माइल ज़बीउल्लाह से। जी शुक्रिया रियाज साहब, बेइंतहा शुक्रिया आपका। आपने बहुत ही अच्छी खबर की तरफ इशारा किया है। आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा बहाल कर देने का ईरान ने ऐलान किया है। ईरान की जानिब से ऐलान हुआ है, जबकि अमेरिका ने नाकाबंदी, जो ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी है, ईरान की नाकाबंदी है, उसको जारी रखने का ऐलान अमेरिकी इस्माइल ज़बीउल्लाह साहब, एक माफ़ी चाहता हूँ, जो ताज़ा खबर आई है, ख़ास खबर ये है कि अब ईरान भी जंग आमद तो तंग आमद तो जंग आमद का जो मुहावरा है उस पर अमल करते हुए आबनाए हुर्मुज़ की निगरानी उसमें और ज़्यादा कुछ इजाफी के साथ में मालूमात हमारे नाज़रीन को मैं फराहम ये कर रहा था कि ये अमेरिका की जानिब से ये बाज़ाब्ता सोशल मीडिया पर अमेरिका और ईरान के माबैन जंग बंदी के मुज़ाकरात का जो सिलसिला चल रहा है, वो सिलसिला बिल्कुल क़रीबुल ख़त्म है और अमन मुज़ाकरात क़ायम हो जाएंगे, इस तरीक़े की बातें की जा रही है। और दूसरा ये है कि दूसरी अहम बात यह है कि 3 रोज़ा दौरे पर आसिम मुनीर ईरान गए हुए थे। ईरान से जब वो वापस लौटे हैं, ईरान में वहाँ पर उन्होंने जो तमाम आला कायदीन से आसिम मुनीर की मुलाकात हुई। ये तमाम हवाले से एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि अब जब मुज़ाकरात क़ायम मतलब बरकरार हो जाएंगे, अमन मुज़ाकरात, फिर तीसरे दौर के मुज़ाकरात होंगे और तमाम मुआहदों को रजामंदी के साथ पूरा कर लिया जाएगा, दो तरफा रजामंदी के साथ। और फिर इसी सिलसिले की कड़ी के तौर पर हम देखेंगे कि आबनाए हुर्मुज़ को बहाल कर दिया गया। आबनाए हुर्मुज़ को बहाल करने के साथ आपने पेट्रोल की कीमतों में एकदम अचानक से गिरावट आई है और बहाल हुई मार्केट और दरामदात और बरामदात, जो पेट्रोलियम अशिया के दरामदात और बरामदात की कंपनियां हैं, उनमें खुशी की लहर आ गई है। मगर एक अहम पहलू ये है कि स्पीकर ईरान मोहम्मद बाकर गालिबाफ ने यह कह दिया है कि अगर अमेरिका ईरान की नाकाबंदी जारी रखेगा
तो फिर हम दोबारा आबनाए हुर्मुज को बंद कर देंगे। करना ये पड़ेगा। बात देखिए, तंग आमद तो जंग आमद आपने कहा है, ये एक बेहतरीन फैसला है ईरान का। आप एक मुल्क है जिस पर आपने जंग मुसल्लत की है, वहां के मासूम लोगों को आपने जाँ बहक कर दिया, वहां के रहबरे मौज़म को आपने शहीद कर दिया, और अमरीकी ईरानी पासदारान इनकलाब के अहम जिम्मेदारान को आपने जाँ बहक कर दिया। ये तमाम वाक़यात के बावजूद भी एक मुस्बित रद्द अमल एक मुल्क की जनिब से आपको दिया जा रहा है, आपसे बात करने, अमन मुज़ाकरात की पहल की जा रही है, उसके बावजूद भी आप ईरानी बंदरगाहों पर नाकाबंदी के सिलसिले को जारी रखने की बात करते हैं। आपने बेहतरीन बात कही, दो लोग हैं सारी दुनिया में जो है अमन को खराब करने, अमन को मुतासिर करने और सारी दुनिया को कशीदगी में मुब्तला करने का काम ये दो लोग कर रहे हैं। एक है दज्जाली टोले का सरबराह नेतन्याहू और उसका मातहत डोनाल्ड ट्रंप। बिल्कुल आपने सही कहा बहन नाज़रीन। आपका एक और खबर की जानिब लिए चलते हैं। खास खबर है डोनाल्ड ट्रंप जिनके जहनी तवाज़ुन के बिगड़ने के खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं, अब ऐलान कर दिया है कि पीर को यानी डे आफ्टर टुमारो यानी परसों जो है वो अमन मुज़ाकरात का आगाज़ होगा इस्लामाबाद में, और अमरीकी वफद वहाँ पर जाएगा, डेलीगेशन जाएगा, जिसमें आपको बता दूँ कि नायब सदर JD वैंस, इनके साथ साथ जो ट्रंप के यहूदी दामाद है जेड केशनर और उनके विटकोफ ट्रंप के बहुत ही ख़ास नुमाइंदे हैं, वो इस बातचीत में अमेरिका की नुमाइंदगी करेंगे। और स्पीकर जो ईरानी पार्लियामेंट है बाकर कालीबाफ वो भी, और अब्बास अरागची वगैरह इस्लामाबाद जाएंगे। लेकिन एक बात है कि इसराइल किसी ना किसी तरह इन अमन मुज़ाकरात को सबोताज करने की कोशिश कर रहा है, और हो सकता है कि जो ईरानी वफद है, ईरानी डेलीगेशन है, उसको भी निशाना बनाना चाहता था। पहले दौर की जब बातचीत हुई और पाकिस्तान ने बहुत ही होशियारी से काम करते हुए, बहुत ही अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए अपने यानी हिफाजत में लेकर, अपने हिसार में लेकर इस ईरानी वफद को ईरान छोड़ आया था, और बहुत अच्छा हुआ कि कोई बड़ा हादसा पेश नहीं आया, बड़ा सानेहा पेश नहीं आया। अगर इसराइल उन्हें हमले का निशाना बनाता तो मैं समझता हूँ कि दुनिया में कभी भी सिफारती जो ताल्लुकात होते थे उसकी अहमियत बाकी नहीं रहती। सिफारती ताल्लुकात की अहमियत भी बाकी नहीं रहती थी, और भरोसा जो है, सिफारती पेशरफ्त के जो भरोसे होते हैं वो भरोसे भी ख़त्म हो जाते थे, और पाकिस्तान सबसे ज़्यादा मुतासिर होता। यकीनन पाकिस्तान सबसे ज़्यादा मुतासिर होता। फिलहाल जिस किस्म की तस्वीर पाकिस्तान की निकल कर सारी दुनिया के सामने आ रही है, वो हमारे मुल्क के लिए हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की नाकाम खारिजा पॉलिसी के नतीजा हम कहेंगे। आज जो काम पाकिस्तान कर रहा है वो काम हिंदुस्तान कर सकता था, और आलमी सतह पर अपने आप को विश्व गुरु के तौर पर पेश करने में एक बेहतरीन पेशरफ्त इसको समझी जाती थी। मगर अफसोस की बात यह है कि खारिजा पॉलिसी 2014 तक इस मुल्क की खारिजा पॉलिसी जो ये रही कि हम इसराइल के ख़िलाफ़ और फ़लस्तीन के साथ रहे, मगर 2014 के बाद वो पॉलिसी तब्दील हो गई, हम फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ और इसराइल के साथ हो गए। फिर अगर आप देखेंगे मगरबी एशिया के हवाले से हम देखेंगे तो हमारी ये पॉलिसी रही इराक़, ईरान और दीगर जो ममालिक हैं, खलीजी ममालिक हैं, मिडिल ईस्ट, मशरक़ वस्ता के जो ममालिक हैं, उनके साथ हम खड़े रहे। जब कभी भी मौका आया अमेरिका का साथ हमने नहीं दिया, मगर अब ये खारिजा पॉलिसी 2014 के बाद बदली हुई है, हम अमेरिका के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। वो अमेरिका के साथ जो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पर बार बार हिंदुस्तान की और हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म की तज़लील कर रहा है, तौहीन कर रहा है। अब हालांकि हालिया दिनों में पिछले कुछ 2 दिन कबल वज़ीर आज़म की जो गुफ्तगू हुई, वो गुफ्तगू को इस तरीक़े से पेश करने की कोशिश की जा रही है हमारे टेलीविज़न चैनल्स की जानिब से। देखिए, आप ज़रा सहाफ़त जो है, सहाफ़त के मेयार को हमारे कौमी न्यूज़ चैनल जो है उन्होंने बिल्कुल पामाल कर दिया। बिल्कुल सही कहा है। वैसे भी नाज़रीन एक बहुत ही अच्छी खबर है हम आपको सुनाने वाले हैं, और वो खबर आज़िम हज से मुताल्लिक़ है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि हिंदुस्तान भर से क्यों सारी दुनिया में अमरीका जो सऊदी हुकूमत है वो हज कोटा मुकर्रर करती है आज़मीन के लिए, और आबादी के लिहाज से ये हज कोटा यानी मुकर्रर किया जाता है। अब इंडोनेशिया में कहा जाता है कि मुसलमान सबसे ज़्यादा है, लेकिन अगर हकीकत में देखा जाए तो सारी दुनिया में हिंदुस्तान जिस मुल्क में है वो सबसे बड़ा मुल्क हिंदुस्तान है, और
ہندوستان کے مسلمانوں کی آبادی دنیا کی سب سے بڑی مسلم آبادی ہے، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ غیر سرکاری اعداد و شمار کے حساب سے، اگر سرکاری اعداد و شمار کے حساب سے دیکھا جائے تو 20 کروڑ، اور غیر سرکاری اعداد و شمار کے حساب سے دیکھا جائے تو مسلمانوں کی آبادی ہندوستان میں 35 کروڑ بنتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین آپ کو یہ بتا دوں کہ اس مرتبہ یعنی حج کے موقع پر آپ کو بتا دوں کہ 1,75,025 عازمین حج ہندوستان سے حج کی سعادت حاصل کریں گے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روز مبارک پر حاضری کی سعادت حاصل کریں گے، اور جو مسلمان وہاں جاتے ہیں جنت البقیع پر بھی حاضری دے کر آتے ہیں۔ تو بہرحال 1,75,025 عازمین میں سے پہلا قافلہ آج دہلی سے روانہ ہو چکا ہے، 371 عازمین پر یہ مشتمل تھا۔ تو اب بہرحال اللہ تعالیٰ ان کے سفر کو آسان بنائے، اور یقین مانیے کہ حج بیت اللہ کی سعادت اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو نصیب کر فرماتا ہے جو اس کے بہت ہی قریب ہوتے ہیں۔ لوگ روتے ہیں اور انہیں حج بیت اللہ کی سعادت نصیب نہیں ہوتی، لیکن اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا ہے اور دلوں کو دیکھ کر انصاف کرتا ہے۔ لیکن ایک بات، سب سے آسان فارمولہ اگر آپ حج کرنا چاہتے ہیں تو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا ہے، اور ایسا فارمولہ بتا دیا ہے، نہ آپ کو ہنگ لگے گی، نہ پھٹکری لگے گی، نہ آپ دیکھیں گے کہ سفر کی کوئی یعنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور نہ ہی آپ کو کوئی پیسے خرچ کرنے پڑے گے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کے سروں پر آپ کے ماں باپ کا سایہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ اپنے ماں باپ گھر میں موجود ہیں، انہیں کو مسکرا کر دیکھتے ہیں اور ان کو مسکرا کر دیکھ کر گھر سے باہر نکلتے ہیں، تو سمجھیے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ حج و عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ یہی میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے۔ یقیناً دیکھیے بہت ہی بہترین پہلو ہے یہ، والدین کی اگر آپ خدمت کرتے ہیں، والدین کو مسکرا کر دیکھتے ہیں، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، تو یہ تمام آپ کے نیکیوں میں شمار ہوتا ہے۔ اور آقا دو جہاں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ آپ کو اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے، آپ کے لیے زندگی کو آسان بناتی ہے، آپ کی زندگی کے تمام مراحل کو آسان بناتی ہے، پھر مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے وہ مراحل کو بھی یہ جو اشارے ہے، یہ گفتگو ہے، اور یہ جو قول ہے، اور یہ جو حدیث مبارکہ ہے، وہ آپ کو آپ کی مرنے کے بعد کی زندگی میں بھی آسانیاں پیدا کرتی ہے۔ تو حج کے لیے والدین کو مسکرا کر دیکھنا حج کے ثواب کے مترادف ہے۔ جیسا کہ ریاض صاحب نے کہا کہ مسلسل مرکزی حکومت اس امور پر، ہمارے مرکزی وزیر اقلیتی امور کرن رجیجو کا ایک بیان بھی کل رات میں منظر عام پر آیا، وہ رابطے میں ہے سعودی حکام سے، جو وہاں پر جو انتظامات کی نگرانی کرتے ہیں، وزارت جو ہے حج اور عمرہ کی جو وزارت ہے اس سے، تو جملہ پورے ملک میں 17 ایسے امبارکیشن پوائنٹس ہیں جہاں سے روانگی پوائنٹس ہے۔ حیدرآباد بھی اس میں شمار کیا جاتا ہے، کلکتہ مغربی بنگال سے کلکتہ ہے، اتر پردیش لکھنؤ ہے، اور حیدرآباد تلنگانہ سے حیدرآباد ہے، بنگلور کرناٹکا سے ہے، راجستھان سے جے پور ہے۔ تو ایسے روانگی پوائنٹس مقرر کیے گئے ہیں۔ تو یہی کہیں گے، ریاض صاحب نے کہا کہ عازمین حج کا سفر آسان کرے اور تمام مسلمانوں کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے۔ اور دیکھیے حیدرآباد کا خاص تعلق ہے ذبیح اللہ صاحب، آپ دیکھیں گے نظام رباط جو ہے حیدرآباد میں حضور نظام نواب میر عثمان علی خان بہادر کے دور میں وہاں پر قائم کیا گیا تھا کہ حیدرآباد دکن کے علاقوں کے جو عازمین جاتے ہیں ان کو سہولت ہو سکے۔ اس زمانے میں اس طرح کا بڑا کام کرنا کوئی اور رباط آپ کو نظر نہیں آئے گی، حیدرآبادی رباط نظر آئے گی وہاں پر، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور ایک اہم بات آپ کو بتا دوں ناظرین کہ کعبۃ اللہ کا غلاف جو تبدیل کیا جاتا ہے، قصبہ جب تبدیل کیا جاتا ہے تو وہاں پر قصبہ کی ایک فیکٹری ہے، بہت ہی خوبصورت فیکٹری ہے، وہاں پر قصبہ تیار کیا جاتا ہے۔ پہلے یہ مصر میں تیار کیا جاتا تھا، لیکن بعد میں وہ فیکٹری منتقل کر دی گئی سعودی عرب میں، مدینے کے قریب، مکے میں کے قریب یہ فیکٹری ہے۔ تو آپ کو بتا دوں کہ وہ قصبہ میں تیار کردہ جو غلاف کعبے پر چڑھایا جاتا تھا، وہ حیدرآباد کے نظام نے سیڑھی دی تھی، پہلی جو سیڑھی تھی وہ اس کے ذریعے وہ چڑھایا جاتا تھا۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں حرمین شریفین میں، خاص طور پر مکہ المکرمہ میں آپ جائیں گے تو وہاں پر حرم شریف میں روشنی کا جو انتظام کروایا گیا تھا، قندیلیں وغیرہ یا بجلی، وہ حضور نظام نواب قندیل اس کے بعد بجلی، دونوں چیزیں حضور نظام نواب میر عثمان علی خان بہادر کے دور میں کیا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور نظام نواب میر عثمان علی خان کو حج کی توفیق نہیں دی، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو دیکھتا
دیکھتا ہے, نیتوں کو دیکھتا ہے. اور آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کئی ایسے شاہی خاندان کے ارکان تھے جو وہاں گئے اور پھر ان کی تدفین جنت البقیع میں عمل میں آئی. یہ تو کوئی معمولی بات نہیں ہے. یقیناً دیکھیے وہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کا ہر مسلمان جو ہے اگر مرنا ہے تو مرنے کی خواہش رکھے گا تو جنت البقیع میں دفن ہونے کی خواہش کے ساتھ مرنے کی خواہش رکھے گا. رباط کا آپ نے ذکر کیا ریاض صاحب, یہ رباط کو پھر اس کی تزئین نو, اس کو بحال کرنا وغیرہ میں مدیر اعلیٰ روزنامہ سیاست جناب زاہد علی خان صاحب کا بہت ہی اہم رول رہا ہے شروع سے. حالیہ دنوں میں بھی پچھلی مرتبہ جب یہ رباط کے جو نامزدگیاں جب آئے تھے, نامینیشنز آئے تھے, اس میں بھی مدیر اعلیٰ روزنامہ سیاست جناب زاہد علی خان صاحب نے ساتھ ساتھ رباط کے ذمہ داران کے ساتھ ساتھ انہوں نے اور اس کو رباط کو بحال کرنے, رباط کو اس کی تزئین نو وغیرہ میں بھی بہت ہی اہم کردار رہا ہے جناب زاہد علی خان صاحب کا. جی بہرحال ناظرین, ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں. اس خبر کا تعلق ہے خواتین ریزرویشن بل سے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ غرور اور تکبر جب انسان آ جاتا ہے تو تباہی بربادی اس کا مقدر بن جاتی ہے. اور یقین مانیے کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میں ہوں, یعنی انا کی بات کرتا ہے, میری بات کرتا ہے, میں کرتا ہے, تو سمجھے کہ پھر وہ ایک معمولی بکرے کے بچے سے بھی یعنی برا حال ہو جاتا ہے. تو بہرحال ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی اور امت شاہ کا جو برا حال کل پارلیمنٹ میں ہوا ہے, انہیں شاید احساس ہوگا کہ ہم لاکھ مکاری کریں گے, عیاری کریں گے, لاکھ ہوشیاری کریں گے, لیکن جو ہونا ہے وہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جسے عزت سے نوازنا چاہتا ہے وہ اسے عزت سے نواز دیتا ہے, اور جسے ذلیل کرنا چاہتا ہے اسے ذلیل کر کے رکھ دیتا ہے. تو بہرحال خواتین تحفظات بل کے لیے 2/3 اکثریت کی ضرورت تھی کامیابی کے لیے, لیکن 2/3 اکثریت تو نہیں مل سکی. 290 ارکان نے اس کی تائید کی, 230 نے مخالفت کی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ 2/3 اکثریت حاصل نہ ہو سکی اور یہ بل ناکامی سے دوچار ہو گیا. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی خود کو خواتین کی کاز کا چمپئن قرار دیتے ہیں, لیکن کئی ایسے واقعات ہیں جو ان سے جڑے ہوئے ہیں جس کا ان کی شخصیت سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ خواتین سے کس قدر ہمدردی لگتے ہیں. سب سے بڑا ثبوت تو ہم آپ کو بتاتے ہیں, لیکن آپ بھی اندازہ کر لیجئے. لیکن دوسرا ثبوت یہ ہے کہ بلقیس بانو, تیسرا ثبوت زکیہ یا دیکھیں گے آپ جعفری, یہ ان خواتین کے ساتھ وزیر اعظم نریندر مودی کا کیا سلوک رہا ہے. خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ زکیہ بانو 5 ماہ کی حاملہ تھی, 21 سال عمر تھی, اور آپ دیکھیں گے کہ اس کی 3 سالہ بیٹی اس کے سینے سے چمٹی ہوئی تھی. اور یہ فرقہ پرست درندے جو وزیر اعظم نریندر مودی کے حامی بتائے جاتے ہیں, تو بہرحال ان لوگوں نے اس کے 14 ارکان خاندان کو موت کے گھاٹ اتارا, اور زکیہ جعفری یہ جو بلقیس بانو ہے اس کی اجتماعی عصمت ریزی کی, وہ بھی حاملہ خاتون کی. تو آپ اندازہ کیجئے کہ ان درندوں کے ساتھ کیا کیا جانا چاہیے تھا. اگر میں ہوتا تو ان درندوں کو اس طرح کا سبق دیتا کہ دوسرے درندے چاہے وہ ملک کے کسی کونے میں ہوں تو انہیں درس عبرت ملتا. تو بہرحال جمہوریت ہے, جمہوریت میں کوئی بھی اعلیٰ عہدے پر فائز ہو سکتا ہے, جیسے کہ ہمارے وزیر اعظم بنے ہیں. تو بہرحال وزیر اعظم کی حکومت ان درندوں کو جو سزائے عمر قید دی گئی تھی وقت سے پہلے ہی رہا کرنے کا حکم جاری کرتی ہے. اور کب جاری کرتی ہے؟ وزیر اعظم نریندر مودی لال قلعے سے تقریر کرتے ہیں ناری شکتی کے بارے میں, بیٹیوں کے بارے میں. تو اور آپ دیکھیں گے کہ اس وقت وزیر اعظم کی حکومت ایک طرف یہ کرتی ہے, دوسری طرف یہ ہوا کہ ایک طرف مذاکرات, دوسری طرف دہشت گردی. تو بہرحال ان ظالموں کو گجرات کی بی جے پی حکومت اور مرکز کی بی جے پی حکومت مل کر ان کی وقت سے پہلے رہائی کو یقینی بناتی ہے, جبکہ ان کو چپلوں کا ہار ڈال کر اس طرح پیٹا جانا چاہیے تھا کہ دوبارہ وہ تصور میں بھی اس طرح کی حرکت کرنے کا نہیں سوچ سکتے. تو بہرحال وزیر اعظم بہت بڑی باتیں کرتے ہیں. زکیہ جعفری کے ساتھ انہوں نے کیا کیا آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اور کئی خواتین ہیں جو وزیر اعظم کے خلاف سنگین الزامات عائد کرتی ہیں کہ انہوں نے, اور حد تو یہ ہے کہ بھائی 3.5 لاکھ 4 لاکھ خواتین لاپتہ ہیں, اور وزیر اعظم کہتے ہیں کہ میں خواتین ناری شکتی کی بات کرتے ہیں. ہر روز آپ کو بتا دوں کہ کم از کم 96 خواتین کی عصمت ریزی ہوتی ہے, اور وزیر اعظم ناری شکتی کی بات کرتے ہیں, اور یہ سب اپنے مفاد کے لیے کیا جاتا ہے, کانگریسی قائدین نے کہا ہے. تو بہرحال ناظرین, خواتین تحفظات بل کی بات جب آتی ہے تو یہ ناکامی سے دوچار ہو گیا ہے. اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ حد بندی کے جو اپنی مرضی سے کرنا چاہتے تھے وہ ان کا منصوبہ ناکام ہو گیا ہے. جی ریاض صاحب, بالکل آپ نے صحیح کہا. دیکھیے سب سے اہم پہلو یہ تمام پچھلے 2 دن سے جو چل رہی تھی پارلیمانی کارروائی, اس کا سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ خواتین تحفظات
तरमीमी बिल को जो है नई हदबंदी से जोड़कर एक नई साजिश करने की कोशिश बीजेपी ने की थी। देखिए, ये चाह रहे थे कि हदबंदी की खवातीन की आड़ में, ये मैं नहीं कह रहा हूँ और ये रियाज साहब नहीं कह रहे हैं, ये पार्लियामेंट में खड़े होकर राहुल गांधी ने कहा है कि खवातीन के पीठ पीछे छुपकर मोदी और अमित शाह जो है साजिश कर रहे हैं कि मुल्क को बांटने की, मुल्क पर कब्जा करने की। तो ये देखिए, बीजेपी को भी इस बात का अच्छी तरीके से अंदाज़ा था कि अगर कोई भी 131वीं तरमीम के हवाले से जब अगर आप बिल पेश कर रहे हैं पार्लियामेंट में, आईनी तरमीम अगर है तो वो आईनी तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत नागुज़ीर होती है। अगर 2/3 अक्सरियत आपके पास नहीं है, जब आपको मालूम है, फिर भी आप बिल क्यों पेश कर रहे थे? पसे पर्दा मकसद यही है कि ये अगर ये बिल नाकाम होता है तो सारा ठीकरा अपोजिशन पर फोड़ दिया जाए। मगर बड़ी चालाकी के साथ बिल के पेश होने से कबल पिछले 2 दिनों से मुसलसिल जो है अपोजिशन भी मंजर-ए-आम पर आई। हालांकि अपोजिशन के लिए प्लेटफॉर्म्स तैयार नहीं थे मीडिया के, लेकिन सोशल मीडिया के सहारे से बास अखबारात हैं, अंग्रेज़ी अखबारात हैं, उन्होंने प्लेटफॉर्म फराहम किया। वहाँ से ये पैगाम देने में कामयाब रही अपोजिशन कि ये बिल जो हदबंदी है, नई हदबंदी लोकसभा हलकों की जा रही है, उसका और ख़वातीन तहफ़्फ़ुज़ात का दोनों में कहीं पर भी मेल नहीं खाता। ज़बरदस्ती ख़वातीन तहफ़्फ़ुज़ात बिल में ये लोकसभा हलकों की हदबंदी को जोड़ दिया गया, जोड़कर एक साजिश की गई। मैं प्रियंका गांधी की तकरीर सुन रहा था। प्रियंका गांधी ने अमित शाह से बात करते हुए, अमित शाह को पार्लियामेंट में मुखातिब करते हुए ये कहा कि वजीर दाखिला गृह मंत्री हंस रहे हैं, इसका मतलब ये है कि वो जो है पूरी तैयारी के साथ वो आए हैं। अगर आज चाणक्य होते तो वो भी अमित शाह की साजिशों को देखकर परेशान हो जाते, हैरान हो जाते। इस तरीके की बात प्रियंका गांधी ने की। और यकीनन देखिए, जब आपको मालूम है कि आपके पास 2/3 अक्सरियत नहीं है, तो उसके बावजूद भी बिल पार्लियामेंट में लाने का मकसद क्या था? यही मकसद था कि ख़वातीन की आड़ में कोई साजिश की जाए। अगर कामयाब हो गई तो ठीक सेहरा खुद ले ले, अगर नाकाम होती है तो फिर ये अपोजिशन के सर पे उसका ठीकरा फोड़ दे। रियाज साहब, मैं दो तीन अहम बातों पे करते हुए अपनी बात को कंक्लूड कर दूंगा। यहाँ पर देखिए कि जिस तरीके से साजिश की गई, जिससे वजीर आजम नरेंद्र मोदी, मैं ब्लैंक चेक क्रेडिट का आपको लिख कर देता हूं, इस तरीके की बात कही, तो वापस जवाब में पार्लियामेंट में यह कहा गया कि जो आदमी पार्लियामेंट में खड़े होकर आवाम से वादा किया वो वादे उन्होंने पूरे नहीं किए। ये क्रेडिट का ब्लैंक चेक देने से क्या हासिल होगा? ये वादा है, झूठा वादा, खोखला वादा है, जिस पर आवाम और अपोजिशन को कतई भरोसा नहीं है, इसलिए खिलाफ में उन्होंने वोट दिया। और वैसे भी आप देखेंगे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के वादे तो ऐसे लगते हैं कि ख़ास तौर पर आप देखेंगे अक्सर जो हमारे पास मजाक किया जाता है, तंज़ो-मिज़ाह किया जाता है, तंज़ो-मिज़ाह के जो माहिरीन हैं वो कहते हैं, कई ऐसे वाक़या सुनाते हैं जिसमें जो बीवियां हैं, हिंदुस्तानी बीवियां हैं, वो ये कहते हैं अपने शौहरों से कि तुम वादा करे हो तो वज़ीर-ए-आज़म की तरह मत करो, यानी नरेंद्र मोदी की तरह मत करो, क्योंकि वो वादे करते हैं तो पूरे नहीं करते। ख़ास तौर पर 15 लाख का जो उन्होंने वादा किया था कि हम बैरूनी ममालिक से ब्लैक मनी लाएंगे और हर हिंदुस्तानी के बैंक अकाउंट में 15 लाख रुपये जमा करवाएंगे, वो वादा पूरा नहीं किया गया। और अमित शाह जिनके बारे में प्रियंका गांधी ने कहा कि अगर चाणक्य होते तो भी शर्मा जाते आपकी मक्कारी पर, आपकी अय्यारी पर। तो इंसान को अय्यार मक्कार नहीं बल्कि होशियार होना चाहिए। होशियारी कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अय्यारी और मक्कारी बहुत बुरी बात है। मैं समझता हूँ कि ऐब है। तो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के बारे में जब ये 15 लाख रुपए का उन्होंने जमा करवाने का ऐलान किया तो वज़ीर-ए-आज़म के ख़ास आदमी जो हैं, वज़ीर-ए-आज़म के बाएतमाद रफ़ीक हैं अमित शाह, उन्होंने कहा ये जुमला था। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि ये लोग हर वादे को जुमला कहकर यानी उसका वादे खिलाफी करते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब चलते हैं। उस खबर का ताल्लुक़ आपको बता दें कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत किस कदर मजबूत है, कैसे वो चीन से टक्कर लेती है, उसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि चीन हमारा दुश्मन नंबर 1 है और ईरान से तेल खरीदने के लिए अमेरिका हमें डिक्टेट करता है कि 1 महीने की मैं आपको राहत दे रहा हूँ, आप ईरान से तेल खरीद सकते हैं, रूस से तेल खरीद सकते हैं। उसके
کے بعد آپ نہیں خرید سکتے. تو بہرحال امریکی ڈکٹیٹ پر ہم تیل خریدتے ہیں اور ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کس قدر مضبوط لیڈر ہیں آپ اندازہ لگائیے, اور اندرا گاندھی بھی ان کے سامنے کچھ نہیں ہوں گی. یہ واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں. ICICI بینک شنگھائی کی بات کر رہا ہوں, وہاں سے یہ ڈیل ہوتی ہے ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت کی جانب سے کہ ہم جو ایرانی تیل ہے وہ چائنیز کرنسی یون میں خریدیں گے, اور 1 مہینے تک ہم نے یون میں ادائیگی کی. کس قدر بہادر حکومت ہے. جی دیکھیے, افسوس کی بات یہ ہے کہ چائنا کو آپ جھاتی نہیں دکھا سکتے, نظریں نہیں دکھا سکتے. آپ کی زبان پر صرف ایک ہی ملک ہوتا ہے, اور وہ بھی صرف پولرائزیشن کے لیے اور نفرت پھیلانے کے لیے آپ بار بار پاکستان کا نام لیتے ہیں. چائنا کی کرنسی, حالانکہ ایران کے یہ تھا, یہ ایران نے یہ کہا تھا کہ اگر کسی کو بھی تیل خریدنا ہے تو وہ یون میں خریدے, اس کو ہم یون میں بیچیں گے. مگر آپ نمائندگی کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان سے بڑا دشمن ہندوستان کا اگر کوئی ہے تو وہ چین ہے. بالکل. اگر چین سے آپ ایران سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم کچھ ہمارے ہندوستان کی کرنسی میں کریے, ایران تیار ہوتا آپ کی بات کو ماننے کے, آپ کی بات کو قبول کرتا, تسلیم کرتا ہے ایران. مگر آپ وہ نمائندگی نہیں کر سکے. آپ کا 56 انچ کا سینہ سکڑ کر 16 انچ کا ہو گیا. آپ سیدھا ICICI بینک چلے گئے اور وہاں سے یون میں آپ نے پرچیز کر لیا. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. ICICI بینک کے ذریعے یون کرنسی میں معاملات کرنا, میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی خارجہ پالیسی کا ICU میں جانے کے مترادف ہے. بالکل بالکل, آپ نے صحیح تجزیہ کیا ہے یہ. اور پھر دیکھیے, خارجہ پالیسی کی جہاں تک بات کریں گے, مکمل ناکام خارجہ پالیسی, اور اس کا جو نقصان ہے وہ ملک کی عوام بھگت رہی ہے. بہرحال ناظرین, اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبریں اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید اسماعیل ذبیح اللہ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.